अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद सिद्दीकी। अडियाला जेल के हवाले से आपको बताएं कि हाई प्रोफाइल जेल है। गुज़िश्ता 2 साल से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन वो कैद हैं और उसकी वजह से एक हाई प्रोफाइल बना हुआ है ये वह जेल, जहाँ पर जाने के लिए अब बहुत से पापड़ बेलने पड़ते हैं। वो जेल जहाँ पर इमरान खान के वकला और रिश्तेदार बहनें भी उनसे नहीं मिल सकती। बहुत हाई प्रोफाइल है। हम अगर ये कहें कि ये एक सिक्योरिटी जेल है और हाई प्रोफाइल सिक्योरिटी जेल बन चुकी है तो ये गलत ना होगा। उस हवाले से तफसीलात देने लगे हैं कि अडियाला जेल में बहुत बड़ी एक वायरस की वबाई सूरत हाल फैल चुकी है, जिसकी वजह से ज़ाहिर है इमरान खान सबसे बड़े एक हाई प्रोफाइल कैदी हैं वहाँ पर। कैदी नंबर 804 एक मरतबा कहा जाता था और उनकी ज़िंदगी को अब ख़तरात लाक हो गए हैं। कौन सा वायरस है, कौन सी वबा है, कौन कौन से ख़तरात लाक हो सकते हैं, क्या क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, उस हवाले से तफसीलात से आगाह करेंगे। पंजाब के प्रिजन डिपार्टमेंट और पंजाब के एड्स कंट्रोल प्रोग्राम की जानिब से कुछ तफसीलात शेयर की गई हैं और एक ख़बर भी इस हवाले से सामने आई है और उसमें कहा गया है कि अडियाला जेल जो है और दीगर जेल हैं उसमें एड्स के मरीज़ों की तादाद में होशरुबा इजाफा हो गया है और उसमें जो ख़तरे की घंटी है और अगर हम कहें तो गलत ना होगा कि अलार्म बेल्स जो हैं वो बजना शुरू हो गई हैं अडियाला जेल के हवाले से। और अडियाला जेल में सबसे ज़्यादा कैदी इस वक्त बताए जा रहे हैं कि एड्स के मरीज़ हैं और उनमें एक एड्स फैलता कैसे है वो तो आपको सबको पता है कि जो जिनसी ताल्लुक़ से, नाजायज़ ताल्लुक़ से और सिरिंजेस से और दीगर इस किस्म की जो चीज़ें हैं जो गलत होती हैं उससे एड्स का मर्ज़ फैलता है। और उसमें ज़ाहिर कैदी जो वहाँ पर हज़ारों की तादाद में कैदी कैद होते हैं और वो बाहर नहीं निकल पाते और वहाँ पर किस किस्म के जो सेक्सुअल रिलेशनशिप्स होती हैं मुबैना तौर पे ऊपर किस किस्म की सिरिंजेस इस्तेमाल होती हैं, किस किस्म के सर्जिकल आइटम्स इस्तेमाल होते हैं मरीज़ों के इलाज के लिए, उससे एड्स फैलता है और फिर एक से दूसरे को तीसरे और ये बहुत तेज़ी से फैल रहा है। और ये कहा जा रहा है कि इस वक्त इमरान खान वहाँ पर मौजूद हैं। गो के इमरान खान को किसी से मिलने की इजाज़त नहीं है, वो मिंगल नहीं होते, मिक्सअप नहीं होते दीगर कैदियों के साथ, मगर उसके बावजूद उनकी ज़िंदगी को ख़तरात लाहक हो सकते हैं क्योंकि किसी वक्त भी ये वायरस उनको लग सकता है। गो के ये वायरस ऐसा नहीं है कि ट्रेवल करके किसी को लग सके, मगर किसी के साथ अगर जिनसी ताल्लुकात होते हैं या उनका इलाज होता है या सिरिंजेस लगाई जाती हैं रीयूज़ या सर्जिकल जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो अगर इस्तेमाल होते हैं, मुतासरा मरीज़ का सर्जिकल जो इक्विपमेंट है या दीगर आलात हैं वो दूसरे मरीज़ को या कैदी को लगते हैं तो ये एड्स उनको फैल सकता है। और एड्स मुदाफ़ाती निज़ाम के ऊपर, इम्यून सिस्टम के ऊपर बहुत बड़ा अटैक करता है, जिसके बाद मरीज़ जो है वो चलने फिरने से कासिर हो जाता है, उसका इलाज नहीं होता और मगर सिर्फ वो एक चीज़ के ऊपर ज़िंदा रहता है, वो ART थेरापी होती है। उसे कहते हैं कि एंट्रो रिवायरल जो थेरापी होती है वो शायद उसका नाम मैं गलत ना ले रहा हूँ, मगर ART थेरापी होती है, वो ही वाहिद ये हल होता है। एंटी रेट्रोवायरल थेरापी ये नाम है। और अब सूरत हाल आपको बताते हैं अडियाला जेल की क्या सूरत हाल है। इस वक्त जो बताया जा रहा है कि 645 जो एड्स के पेशेंट हैं वो पंजाब की 43 जेलों में इस वक्त सामने आए हैं। बहुत बड़ा नंबर है ये पंजाब एड्स कंट्रोल प्रोग्राम के मुताबिक है। और बताया जा रहा है कि सबसे ज़्यादा सर फहरस्त जो है वो अडियाला जेल है। अडियाला जेल में 148 एड्स के मरीज़ हैं और इसमें मर्द व ख़वातीन शामिल हैं, बच्चे भी शामिल हो सकते हैं, मगर इस वक्त जो बताया गया है कि इस वक्त ज़ाहिर तमाम ज़िंदगियाँ कीमती हैं, ज़रूरी हैं, मगर इमरान ख़ान की ज़िंदगी ज़ाहिर है हाई प्रोफाइल कैदी हैं और उनकी ज़िंदगी को बचाने के लिए इस वक्त अब दौड़ें लग गई हैं। और अब पता नहीं संजीदगी से
اقدامات کیے جا رہے ہیں یا نہیں، مگر عمران خان کے ارد گرد جو سیکیورٹی ہے اس کو مزید سخت کر دیا گیا ہے، کسی کو ملنے نہیں دیا جا رہا اور نہ ہی انہیں کسی سے ملنے دیا گیا ہے، اور ارد گرد جو لوگ ہیں ان کی طرف کچھ جانے نہیں دے رہے، ان کی الگ بیرکس ہے۔ مگر اس وقت صورتحال اگر ہم اڈیالہ جیل کی آپ کو بتائیں تو اڈیالہ جیل میں جو انمیٹس کی یعنی قیدیوں کی کیپیسٹی ہے وہ 1994 ہے، مگر اس کے اگینسٹ اس وقت اڈیالہ جیل میں 4337 قیدی جو قید ہیں، اور ان میں سے 148 جو قیدی ہیں انہیں ایڈز ہے، اور دیگر مریضوں کو تو چھوڑ دیں کہ جنہیں بیماریاں ہیں، مگر اگر ان کا پتہ بھی نہیں ہے، انہیں ان 4,500 قیدیوں میں چھوڑا گیا ہے، تو یہ مرض جو ہے کتنی تیزی سے پھیلے گا۔ اور گزشتہ 2 سال سے ظاہر سب میں نے پہلے بھی بتایا کہ ہیڈ لائنز میں ہے اڈیالہ جیل، مگر اڈیالہ جیل کی جو سینسٹیوٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کی جو میڈیکل ڈپارٹمنٹ ہے، ایڈز کنٹرول پروگرام ہے، پریزن ڈپارٹمنٹ ہے، باقی جو گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس ہیں، وہ کتنی غیر سنجیدگی سے اس معاملے کو لے رہے ہیں کہ ایڈز کے مریضوں کی تعداد میں روز بروز اور ہوش ربا اضافہ ہو رہا ہے، اور اس سے انسانی زندگیاں جو ہیں وہ خطرات سے دوچار ہیں۔ عمران خان کی زندگی بھی اس سے خطرات سے دوچار ہے، اور اس طرف نہ ہی پی ٹی آئی، نہ ہی عمران خان کے جو وکلاء ہیں، نہ ہی ان کی رشتہ دار بہنیں جو ہیں وہ اس معاملے کو اٹھا رہی ہیں، حالانکہ یہ سب سے سینسٹیو معاملہ ہے، اور اگر خدا نخواستہ یہ وائرس ان کی طرف پھیل گیا تو ان کی زندگی ظاہر عمران خان جو ہیں وہ 80 سال کے ہونے والے ہیں، ان کا مدافعاتی سسٹم اتنا مضبوط نہیں ہے جس کا نوجوانوں کو یا جوانوں کو ہوتا ہے، اور اگر یہ وائرس ان تک چلا جاتا ہے یا ان کا انفیکٹڈ سرجیکل آئٹم یا آلات کے ساتھ یا سرنجز کے ساتھ ٹریٹمنٹ ہوتا ہے تو یہ بات کہاں تک پہنچ چکی ہے۔ اسلام آباد میں اگر ہم دیکھیں تو اس کی صورتحال اسلام آباد میں تو جیل نہیں ہے، مگر صرف راولپنڈی ہے، وہاں پر یہ چیزیں جاری ہیں۔ اور اگر ہم بات کریں 43 جیلوں میں تو اسلام آباد اس میں 645 ایڈز کے مریض ہیں جن کی زندگیاں خطرات سے دوچار ہیں، مگر اس میں سب سے جو ولنریبل جیلز ہیں جہاں پر ایڈز کے مریض ہیں اس میں ڈسٹرکٹ جیل لاہور، کوٹ لکھپت جیل لاہور، سینٹرل جیل فیصل آباد اور دیگر جیلز ہیں، وہاں پر اکا دکا مریض ہیں، مگر اڈیالہ جیل اس وقت ہائی پروفائل بنا ہوا ہے، اور حکام کو یہ معاملہ تیزی سے اور سنجیدگی سے لینا ہوگا، اور اس کی وجہ سے اس وقت کافی پریشان ہیں حکام۔ ایڈز کنٹرول پروگرام اور پریزن ڈپارٹمنٹ نے وہاں پر اسکریننگ تیز کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ جو ART تھراپی کی جو کٹس ہیں وہ وہاں پر پہنچا دی گئی ہیں، اور یہ کہا گیا ہے کہ وہاں پر جو کٹس ہوں گی وہ موجود رہیں گی، اسکریننگ کٹس بھی وہاں پر رہیں گی، اور ہاسپٹل میں ART تھراپی کی سہولت مزید بہترین اور امپروو کی جائے گی، اور وہیں پہ لوگوں کو، مریضوں کو جو تھراپی دینے کے بعد واپس انہیں اپنی بیرکس بھجوا دیا جائے گا۔ اور اسکریننگ کے تیز کرنے کی وجہ یہ ہے کہ بتایا جا رہا ہے کہ ذرائع کا کہنا ہے کہ مبینہ طور کے اوپر وہاں پر ایڈز کے مریضوں کی تعداد 148 سے بھی کئی گنا زیادہ ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے کافی پریشان کن صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ اور اس وقت سب سے ضروری چیز ہے عمران خان کی زندگی کو بچانا، مگر اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دے رہا، اور ایڈز کے مریضوں کی تعداد یہاں سے بہت کئی گنا زیادہ وہاں پر موجود ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات سے آگاہ کریں گے۔ نوید صدیقی کو اجازت دیں، والسلام، اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کے اوپر پریس کر کے وہ آن کر دیجئے گا بیل آئیکن بٹن، تاکہ آپ کو تمام تر نوٹیفیکیشن مل سکے۔ والسلام۔